KP में मैं वहीदुर्रहमान खलील आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ जी। रमज़ानुल मुबारक का मुक़द्दस महीना है और ईद उल फ़ितर की भी आमद है। बाज़ारों में ख़रीदारों का रश है, मगर SOPs पर उस तरह अमल दरामद नहीं हो रहा जिस तरह हुकूमत दावे करती है। जो ताजिर बरादरी है, दुकानदार तबका है, वो तो SOPs पे अमल दरामद कर रहा है, मगर आम लोग जो हैं वो बिल्कुल इस चीज़ से मुस्तस्ना अपने आप को समझ रहे हैं। हुकूमत की जानिब से ये बात सामने आई है कि हर सूरत में लोगों को इस बात पर आमादा किया जाएगा कि SOPs पर अमल दरामद करें। अगर SOPs पर अमल दरामद करेंगे तो कोरोना की जो तीसरी लहर है, इसमें जिस तरह मुसलसल इजाफ़ा हो रहा है, रोज़ाना हज़ारों की तादाद में जो केस रजिस्टर हो रहे हैं उसमें काफ़ी हद तक कमी आ सकती है। मगर दूसरी जानिब लोग इस बात पे आमादा नहीं हो रहे। बाज़ारों में उस तरह रश है। जो मुतल्लिक़ इदारे हैं, इसके लिए जो इदारे बनाए गए हैं, उनकी भी कारकर्दगी उस तरह सामने नहीं आ रही कि लोगों को जिन्होंने जो मास्क नहीं पहनते, सैनिटाइज़र नहीं इस्तेमाल करते, सोशल डिस्टेंस जो है वो बरकरार नहीं रखते, तो इन जैसे जो लोग हैं उनको मौके पर ही फ़ाइन करे, जुर्माने लगाएं उनके ऊपर, उस तरह भी काम नहीं हो रहा। तो एक बहुत ही संगीन सूरत हाल जो है वो सामने आ रही है। एक तरफ हुकूमत बार बार आवाम से अपील कर रही है कि आवाम घरों में महदूद हो जाए, दूसरी जानिब आवाम जो है वो तंग आ गई है। हुकूमत आए रोज़ स्मार्ट लॉकडाउन, और जो अभी हुकूमत की जानिब से ऐलान हुआ है कि 2 हफ्तों के लिए मुकम्मल लॉकडाउन लगाया जाएगा, तो उसकी वजह से लोग इंतहाई मुश्किलात से दो चार हैं। लोग कह रहे हैं कि हम मज़ीद लॉकडाउन का मुतहम्मल नहीं हो सकते। बिलखसूस ताजर बरादरी जो है वो हुकूमत से मुतालबा कर रही है बार बार कि लॉकडाउन जो है उसमें कमी की जाए और कोई दूसरा रास्ता जो है वो इख्तियार किया जाए। नाज़रीन, प्रोग्राम आप हमारे साथ रहिए, लोगों से बातें कर देंगे कि लोगों की क्या राय है। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ एक कारोबारी शख्सियत खड़े हैं, इनसे पूछते हैं कि लॉकडाउन की वजह से ईद की आमद है, रमज़ान शरीफ भी है, क्या मसले मसाइल है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। आपका नाम क्या है जी? गुलाम हुसैन भट्ट। गुलाम हुसैन भट्ट साहब, ये बताएं जी, माशाल्लाह रमज़ानुल मुबारक का महीना है, ईद उल फ़ितर की आमद है, बाज़ारों में उस तरह रश भी दिखाई नहीं दे रहा जिस तरह पिछले सालों में होते थे ना, और कुछ कोरोना की वजह से SOPs जो फॉलो किए गए, लोग उस पर अमल कुछ कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं। इन तमाम उससे आम दुकानदार पे क्या असर पड़ा है? आम दुकानदार पे ये असर पड़ रहा है जी कि बस ये लोग डर गए हैं कोरोना से। इतने ज़्यादा आवाम नहीं आ रही, जैसे रश था आज वो नहीं है, क्या समझें। और बस ऐसे बात है कि लोग आ रहे जा रहे हैं, किसी को 120 पे कोई अमल नहीं कर रहा। क्या वजह है SOPs पे लोग अमल नहीं कर रहे? अल्लाह ना करे ऐसा ना हो कि फिर इसकी बस खौफ नहीं है इस बीमारी से, या इनका यकीन नहीं है। आप दुकानदार जब गाहक आपके पास आते हैं तो आप उन्हें कहते हैं, ताकीद करते हैं कि SOPs पे अमल करें? क्यों नहीं करते जी? अब आवाम के साथ तो जोर नहीं चल सकते ना। हम तो अपना कोशिश फुल करते हैं, उसको कहते हैं बस आवाम है, कोई मानते है कोई नहीं मानते है। अच्छा, कोई मानते कोई? हाँ जी, ये बात है। अच्छा, यहाँ पे जो इतनी बहुत सारी दुकानें हैं, रश भी हैं, तो कम से कम इन लोगों को चाहिए कि इतनी रश ना करे, क्योंकि रश की वजह से ये चीज़ फैलती है। हम बार बार जी ऐलान भी करते हैं, अपने हमारा सदर साहब अकबर अली साहब वो ऐलान भी करते हैं। हम ये दुकानदारों ये भी कहते हैं रश मत बनाए, गाहक इतना अंदर मत बिठाएं, कि क्योंकि ये बीमारी है। लोग नहीं मानते कोई ये बीमारी है। बिल्कुल जी, बड़ी ज़बरदस्त बात इन्होंने की है। वाकई SOPs पे अमल दरामद किसी तरह भी नहीं हो रहा। अगर SOPs को लोग फॉलो करें और तो फिर शायद हो सकता है कि आने वाले वक्तों में इस बीमारी का रोकथाम हो सके। हमारे साथ एक दूसरी दुकान है, हम देख रहे हैं इसमें गाहक नज़र नहीं आ रहा और दुकानदार ही बैठे हुए हैं, इनसे बात करते हैं कि क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है जी? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र। क्या नाम है आपका? अली रहमान। अली रहमान साहब, ये मुझे बताएं कि ईद उल फ़ितर की आमद है, गाहक नज़र नहीं आ रहा मगर बाज़ार में काफ़ी रश है। हुकूमत लॉकडाउन के हवाले से बातें कर रही है, अगर लॉकडाउन लग जाते हैं तो फिर तो आपका कारोबार मज़ीद मुतासर होगा। अब भी तो स्मार्ट लॉकडाउन है। हाँ बिल्कुल, पहले भी लॉकडाउन से हमारा कारोबार बहुत ख़राब हुआ था। अभी भी जो लॉकडाउन की बातें चल रही, सिर्फ बातों की वजह से इतना बाज़ार ख़राब हुआ है कि अभी आप देख रहे हो कि गाहक नहीं है, सिर्फ रश रुश है। फजूल लोग जो है वो घूम रहे हैं लेकिन गाहक नहीं है। जो मेन गाहक है, जो ख़रीदारी कर रहे हैं, वो गाहक नहीं आ रहे क्योंकि वो डर रहे हैं। और तो अभी सिर्फ बातों से इतना काफ़ी फ़र्क आया है। जब लॉकडाउन लग जाए तो हमारा और भी नुकसान बढ़ जाएगा। बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा ना।
آسان ہو جائے گا. جب آپ کے پاس گاہک آتے ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں؟ دکان بھی چھوٹی ہے، رش ہوتی ہے، تو ایس او پیز پہ عمل درآمد کرتے ہیں کہ نہیں؟ بس پہلے تو اتنا گاہک نہیں ہے جتنا جس طرح ہم ان کو طریقے سے بٹائی کا آپ ادھر بیٹھ جاؤ ادھر بھی بیٹھ جاؤ، اور جب آ جائے لیکن اس پیس پر عمل ہو رہا ہے اتنا. اور ہے دکانداروں کی طرف سے؟ دکانداروں کو تو ہو رہا ہے لیکن باقی جو بازار میں لوگ گھوم رہے ہیں اس کو تو ہر ایک کو تو بند نہیں کہہ سکتے کہ آپ ماسک پہن لو یا سینیٹائزر لگاؤ یا وہ کر لو، لیکن دکانوں میں ہو رہا ہے اس پیس. پھر اس کا کیا بنے گا جی کہ لوگ ایس او پیز پہ عمل نہیں کرتے؟ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ گاہکوں کو تو ہم نہیں کہہ سکتے، نہ زبردستی کسی کو ماسک پہنا سکتے ہیں، اور حالات بھی انتہائی سنگین ہیں. دیکھ رہے ہیں کہ تیسری لہر بہت تیزی کے ساتھ جاری ہے، ہزاروں کیس روزانہ کے حساب سے رجسٹر ہو رہے ہیں، تو پھر کیا بنے گا؟ بس اللہ خیر کر لے، ہم تو یہی بتائیں گے اور ہم ان کے بارے میں کیا بتائیں. اللہ خیر کرے گا جی، آپ کیا کہہ سکتے ہیں. بالکل جی، یہ دکاندار تھے، آپ نے ان کی بات سنی ہے جی. کہہ رہے ہیں کہ ہم تو اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہیں، دکانوں میں تو ہم ایس او پیز جو ہیں اس کو فالو کر رہے ہیں، اور گاہک جو بازاروں میں گھوم پھر رہے ہیں اگر ماسک نہ ہو تو ہم ان کو صرف کہہ ہی سکتے ہیں کہ آپ ماسک پہنیں. بعض لوگ جو ہیں ان کی بات مان لیتے ہیں، ماسک پہن لیتے ہیں، بعض لوگ جو ہیں زیادہ تر لوگ نہیں مانتے. اب آپ دیکھیں بازار میں انتہائی رش ہے، خواتین ہیں، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، جوان ہیں. اگر 100% میں سے دیکھ لیں تو 50% بھی ایسے لوگ نہیں ہوں گے کہ جنہوں نے ماسک پہنے ہو، جنہوں نے سینیٹائزر ہاتھوں پہ لگایا ہو، اور یا ایس او پیز کا خیال کرو، سوشل ڈسٹنس جو ہے وہ کر رہے ہوں. یہ تمام چیزیں ہیں جس کو فالو نہیں کیا جا رہا. پروگرام جاری ہے اور لوگ اس سے باتیں کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے جی. جی ناظرین، جس طرح آپ نے اور لوگوں کی باتیں سنی، ہمارے ساتھ ہمارے ایک محترم کھڑے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں. یہ بھی ایک دکاندار ہیں کہ آیا اس سال جو حکومت لاک ڈاؤن کے حوالے سے باتیں سامنے آ رہی ہیں، ایس او پیز پہ عمل درآمد نہ ہونے کی وجہ سے کرونا کیسز میں جو اضافہ ہو رہا ہے، ایک عام دکاندار حکومت کی جانب سے جو اسمارٹ لاک ڈاؤن لگائے جا رہے ہیں، کبھی ابھی کہنے میں آ رہا ہے، سننے میں اس طرح کہ 2 ہفتوں کے لیے مکمل لاک ڈاؤن لگ رہا ہے، تو اس حوالے سے ان سے بھی بات کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب کیا نام ہے آپ؟ ہمارا نام عبدالغفار ہے جی. عبدالغفار جی صاحب، یہ بتائیں آپ دکاندار ہیں، آپ کے کاروبار پہ کتنا اثر پڑا ہے اس موجودہ صورتحال کی وجہ سے؟ بس بہت اثر پڑے بھائی جان. ہاں، کاروبار میں اثر بہت پڑے. بس پہلے کاروبار ٹھیک تھا، ابھی ڈھیلا ہو گیا. دیکھو صبح سے بیٹھے کوئی گاہک نہیں ہے. یہ لاک ڈاؤن کی مسئلہ ہے سارا، بس بازار سارا خراب ہو گئے، بیماری ہے. ہاں، سب لوگوں کو تکلیف ہے، مشکلات بہت زیادہ پڑے. بس ابھی حکومت پھر کہہ رہے کہ ہم لاک ڈاؤن لگائے گا، لاک ڈاؤن لگائے گا. ادھر سارا تو غریب لوگ ہیں، وہ لوگ کیا کر دیں گے؟ ہم ٹیکس بھی داخل کر دیں گے، دکان کھولے، صبح سے بیٹھے، کوئی گاہک نہیں آیا، ہم کیا کروں؟ کوئی مسئلہ تو نکالنا پڑے گا. کیا وجہ ہے؟ یہ کرونا کی وجہ ہے کہ نہیں مہنگائی کی وجہ بھی ہو سکتی ہے شاید؟ کورونا وجہ ہے سارا. مہنگی اتنا تو ہے نہیں ہے نا، سارا کورونا کا وجہ ہے. بس لوگ ڈرتے ہیں، بس نکلے نہیں، گھر سے نہیں نکلے. 130 پر عمل ہوتا ہے سارا، لوگ ڈرتے ہیں. اچھا، ایس او پیز پہ عمل درآمد ہو رہا ہے بازاروں میں؟ بالکل، بازار میں 130 میں پورا. ادھر یہ تو دکاندار کر رہے ہیں، عام گاہک مجھے نظر نہیں آ رہی ہے. لوگ عام گاہک کیا کریں گے؟ نو گاہک بھی ڈرتے ہیں، گاہک ہے نہیں نا کدھر، وہ لوگ ہے نہیں نا. لوگ گھومتے ہوئے دکاندار ہے سب پورا. اس کا کیا طریقہ کار ہوگا؟ حکومت کو کیا کرنا چاہیے؟ آپ لوگوں کو کیا کریں گے؟ بس حکومت کوئی کام پڑے گا کو، بس یہ لاک ڈاؤن نہیں لگائے گا. صحیح ہے، لاک ڈاؤن لگائے گا تو پھر مسئلہ کھڑے ہو جائے گا. پھر مسئلہ کھڑا ہو جائے گا. سب غریب لوگ ہیں نا، بس لوگ کیا کر دے گا؟ اتنا کمی کر دے گا، کبھی کر دے گا، بس شام کو کھائے گا. بس لاک ڈاؤن لگائے گا پھر تو غریب لوگ ہیں، اس کا تو پورا مسئلہ پڑے گا. بس بہت مسئلہ بنے گا. مسئلہ بنے گا انشاءاللہ. جی ناظرین، حاجی صاحب کی باتیں آپ نے سننی ہے. واقعی اگر حکومت لاک ڈاؤن لگاتی ہے تو لوگ، اور بالخصوص جو تاجر برادری ہے، وہ اور بھی مشکلات میں ان کا اضافہ ہو جائے گا. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام سر. آپ کا نام کیا ہے جی؟ ولی خان. ولی خان، آپ بتائیں جی کیا مشکلات ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے، کرونا کی وجہ سے؟ سر جی، یہ حکومت جو بتاتے ہیں کہ لاک ڈاؤن لگاتے، یہ لوگ بہت غریب لوگ ہیں. ادھر یہ دکان کسی کے اپنا نہیں ہے، کرائے کے دکان ہے. پچھلے سال بھی سارا قرضدار ہوا ہے دکاندار لوگ. ہمارا کام بہت خراب ہے، کام وام نہیں ہے. حکومت ایسی آتے ہیں روز روز کسی بند کرتے ہیں نا. 2 دن چھٹی ہے، وہ تو ہم مانتے ہیں چلو ٹھیک ہے، خیر ہے، 2 دن کر سکتے. اگر 2 دن سے آگے ہم 1 منٹ بھی چھٹی نہیں کر سکتے. ہمارا حالت بہت خراب ہے، کام بالکل ختم ہے. ہم اس دکان میں تقریباً 5-6-7 بندے کام کرتے ہیں. یہ 7 بندے، اس کے گھر بھی ہے، بچی بھی ہے، سب پورا خاندان ہے؟ پورا خاندان ہے. اس دکان سے ہم لے جاتے ہیں، وہ کھاتے ہیں. کام ختم ہو تو کدھر سے جاتے؟
ہمارا حالات بہت خراب ہے. حکومت سے گزارش ہے کہ خدا سے ڈرو, یہ لاک ڈاؤن مت لگاؤ. خیر غریبی ہے, اوپر مہنگائی بہت زیادہ ہے, اوپر سے ہے, یہ اللہ کی طرف سے آتی ہے مہنگائی, لیکن لاک ڈاؤن مت لگاؤ. یہ لاک ڈاؤن تو حکومت اس لیے لگا رہی ہے کہ یہ کورونا کے کیسز میں جو اضافہ ہو رہا ہے, لوگ مر رہے ہیں اس وجہ سے, تو کیوں یہ اچھی بات نہیں ہے؟ نہیں وہ تو لاک ڈاؤن لگانا ہے, خیر ایسی جگہ پہ لگا ہے تو رش بھی نہیں ہے اس مارکیٹ میں. سارے SOPs پہ عمل کرتے ہیں, سارے دکاندار دیکھ سارا ماسک پہنا ہے, فاصلہ رکھتے ہیں, چیپ فاصلہ بھی رکھتے ہیں نا. لیکن حکومت یہ کام کرتے ہیں, یہ بہت زیادتی ہے نا. بہت زیادتی ہے ہمارے لوگوں کے ساتھ. ہم بہت غریب لوگ ہیں. ہمارا صوبہ پشاور خیبر پختونخوا یہ بہت غریب صوبہ ہے, ادھر سب غریب ہیں, مالدار لوگ ادھر نہیں ہے. بالکل ناظرین, آپ نے سنا, یہ حقیقت بات ہے کہ خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے لوگ جتنے بھی ہیں یہ بہت زیادہ متاثر ہیں. چاہے اگر دہشت گردی کی وجہ تھی اس وجہ سے بھی یہ لوگ متاثر تھے, اگر حکومت کی جانب سے ہر سال بجٹ میں جو نئے ٹیکس لگائے جاتے ہیں تاجر برادری پہ, اس کی وجہ سے مشکلات ہے. ابھی جو کرونا کی تیسری لہر ہے اس کی وجہ سے ہفتے میں 2 دن تو لاک ڈاؤن ہے, اور مختلف علاقوں میں جو اسمارٹ لاک ڈاؤن لگا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اب حکومت کہہ رہی ہے کہ 2 ہفتوں تک مکمل ملک بھر میں لاک ڈاؤن لگایا جائے گا. تو جس طرح ان محترم نے کہا ہے کہ ہم تو غریب لوگ ہیں, دیہڑی دار ہیں, ایک دکان میں 10-12 بندے کام کر رہے ہیں, یہاں سے جو ہمیں دیہڑی ملتی ہے اس پہ صرف گزر بسر ہو سکتی ہے, 2 وقت کا کھانا بمشکل جو ہے وہ میسر ہو سکتا ہے, کوئی بچت نہیں ہو سکتی. اور حکومت جو ہے وہ مسلسل جو تاجر برادری ہے عام لوگوں کو اس طرح ایک چکی میں پھنسا رہی ہے کہ لوگ انتہائی تنگ آ گئے ہیں, احتجاجوں میں مجبور ہو گئے ہیں. ان کا کہنا ہے اگر حکومت نے اگر پھر 2 ہفتوں کے مسلسل لاک ڈاؤن لگا دیا پھر تو ہو سکتا ہے کہ یہی لوگ جنہوں نے ان لوگوں کو ووٹ دیے ہیں, جو آج پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں, قانون سازی کر رہے ہیں اور ان کے ووٹ پہ کامیاب ہو گئے ہیں, پھر انہی کے لوگوں کے ہاتھ ہوں گے ان کو گروانوں میں. پروگرام جاری ہے جی, اور لوگوں سے باتیں کرتے ہیں, دکانداروں سے, عام لوگوں سے کہ وہ کیا کہتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے جی. جی بالکل, تاجر برادری کی باتیں آپ نے سن لی ہیں جی, عام لوگوں کی باتیں سن رہی ہیں. ہمارے ساتھ ایک اور دکاندار ہیں, ینگ بلڈ میں ہے, ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کا کیا نقطہ نظر ہے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. آپ کا نام کیا؟ ناصر صاحب, دکان تو ماشاءاللہ آپ کی بھری ہوئی ہے کپڑوں سے, گاہک نظر نہیں آ رہا, کیا وجہ ہے؟ کورونا کی وجہ سے؟ میں نے دیکھا ہے کافی حد تک دکاندار جو ہیں وہ SOPs کو فالو کر رہے ہیں, مگر بازاروں میں رش ہے, عام گاہک اس پہ عمل درآمد نہیں کر رہا. اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ یہ سر, یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے آوازیں, لوگ کسٹمر نہیں آ رہے, اس وجہ سے لوگ SOPs پر عمل کر رہے ہیں اور لاک ڈاؤن ہو رہے ہیں ہمارے. اور ہفتے اتوار کے دن چھٹی ہے, وہ تو ہم مان رہے ہیں, مگر ابھی کہہ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن پھر ہو رہا ہے, اس وجہ سے لوگ بہت پریشان ہیں. تو ابھی کیا کریں گے؟ یہ تو حقیقت بات ہے, حکومت نے اعلان بھی کیا, ہو سکتا ہے کہ کچھ دنوں میں مکمل لاک ڈاؤن لگ جائے, تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اگر لاک ڈاؤن لگ جائے تو یہ لوگ سب رینٹ کے دکاندار ہیں, لوگ تو بہت خراب ہو رہے ہیں. پھر خراب ہونے, لاکھوں کروڑوں کا مال لوگوں کے پڑا ہے اور نکاسی نہیں ہو رہی, بک نہیں رہا. کروڑوں کی مال ہے اور رینٹ بھی زیادہ ہے, ادھر سیلمین بھی لوگ زیادہ رکھتے ہیں اور خرچے بہت زیادہ ہیں, مگر کام زیرو ہے. اچھا, دکانوں کا کرایہ بھی زیادہ ہے, خرچے بھی زیادہ ہیں, مگر گاہک نہیں ہے. جی, انکم زیادہ نہیں ہے. اچھا, انکم نہیں ہے نا. حکومت جو کہہ رہی ہے کہ ہم اگر لاک ڈاؤن لگا رہے ہیں تو عوام کی جانوں کے تحفظ کی بات کر رہے ہیں, کہ اگر لاک ڈاؤن نہیں کریں گے لوگ, پھر SOPs پہ عمل نہیں کرتے, اس سے جانوں کو خطرہ ہو جائے گا, اموات زیادہ ہو جائیں گی. تو حکومت کی بات بھی کسی حد تک درست ہے, آپ کیا کہتے ہیں؟ تو صحیح ہے, بالکل بات تو درست صحیح ہے, مگر لاک ڈاؤن لگ جائے, اسمارٹ لاک ڈاؤن, اسمارٹ لاک ڈاؤن لگ جائے نا, ایک ٹائم تک ہفتے اتوار کی اس طرح چھٹی لگ جائے, مگر لوگ تو مکمل نہ ہو. جی مکمل نہ ہو, لوگ تو اسی پر عمل کر رہے ہیں سب دکاندار. ہاں واقعی جی, بالکل کی بات ٹھیک ہے کہ دکاندار جو ہے وہ تو SOPs کو فالو کر رہے ہیں, اگر اب گاہک SOPs کو فالو نہیں کر رہے تو ان کا قصور تو نہیں ہے. دوسری ان کی بات یہ ٹھیک ہے کہ یہ ہزاروں روپے دکان کے کرائے ہیں, پھر جو ان کے ساتھ شاگرد ہوتے ہیں, کاریگر ہوتے ہیں, ان کو تنخواہیں بھی دینی پڑتی ہیں, بجلی کا بل بھی ہوتا ہے, کھانے پینے کے خرچے بھی ہوتے ہیں, اور لاکھوں کروڑوں روپے کے مال جو ہیں دکانوں میں پڑے ہوتے ہیں. اگر مال نہیں بکے گا تو پھر لازمی بات ہے کہ یہ تاجر برادری جو ہے ان کی مشکلات میں اضافہ ہوگا. یہ ایک ایسی صورتحال سی بنی ہوئی ہے کہ لوگ انتہائی پریشان ہیں, چاہے وہ تاجر برادری ہے کہ عام لوگ ہیں. اس کی وجہ یہ ہے, جس طرح انہوں نے کہا ہے کہ ہفتے میں 2 دن, ہفتہ اتوار لاک ڈاؤن تو ٹھیک ہے, وہ بھی ہم اس کو برداشت نہیں کر سکتے, مگر SOPs کی وجہ سے, کورونا کی روک تھام کی وجہ سے ہم اس کو برداشت کر لیں گے. مگر اگر مکمل
दो हफ्ते तक इस तरह लॉकडाउन रहेगा तो फिर बहुत ज़्यादा मुश्किल पेश आएगी। और लोगों से बातें करते हैं, सामने हमारे एक और साथी खड़े हैं, उनसे बात करते हैं कि वो क्या कहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। क्या नाम है जी आप? सजाद अहमद। सजाद साहब, आप भी दुकानदार हैं, बैठे हुए हैं, मुझे नज़र आ रहा है कि माशाल्लाह माल काफ़ी पड़े है मगर ग्राहक नज़र नहीं आ रहा, क्या कहें? बस यही मसला है जो बस लॉकडाउन की वजह से बस लोग यही ख़रीदारी भी नहीं करते हैं ना। हर ग्राहक बोलते हैं बस पैसे नहीं है, यही मसला है, बस सिर्फ यही बात होती है बस। हम सर जी दो बातें हैं, एक तो लॉकडाउन की वजह से आप लोग मुतासर हुए हैं ना, और ग्राहक जो बाज़ारों में रश है मगर ग्राहक नज़र नहीं, ये क्या महंगाई की वजह है कि नहीं वैसी? महंगाई भी है, ये परेशानी भी है, दोनों बात सही है। हाँ, महंगाई भी है और लॉकडाउन की वजह से भी दुकानदारों पे असर पड़ा है। अच्छा ये मुझे बताइए जी, ये जो ताजिर बरादरी है, हर साल हुकूमत इन पे एक नए नए टैक्स लगाती है, दुकानदार टैक्स भी देते हैं, ताजिर बरादरी को ज़्यादा निशाना बना रही है। अभी अगर लॉकडाउन लगता है तो ज़्यादा मुतासर तो फिर ताजिर बरादरी होगी, तो क्यों हुकूमत क्यों ऐसी दरमियाना रास्ता नहीं निकालती, क्या वजह है? हुकूमत खुद समझदार, इसमें हम क्या बोल सकते हैं, मगर जो ताजर है ना इसके साथ हेल्प करना चाहिए, और हम किसके और क्या बोले इसके बस। ये बात तो आपकी ठीक है, जिस तरह हमारे और जो अब ताजिर बरादर थे उनसे हमें बात हुई, वो भी कह रहे हैं कि जी हम तो एक पहले से ही मुतासर है, ये सुबह दहशतगर्दी की वजह से मुतासर था, क्योंकि दहशतगर्दी जब थी तब ये सुबह मुतासर था, अभी कोरोना की वजह से हम और ज़्यादा मुतासर हो गए हैं। तो हुकूमत को तो चाहिए कम से कम आप लोगों को रिलीफ दे दे, मगर फिर भी तो हुकूमत की बात भी अपनी जगह दुरुस्त है जी। वो कह रहे हैं कि लोग SOPs को फॉलो नहीं करेंगे, इंसानी जानों को नुकसान है, अमवातें बहुत ज़्यादा हो रही हैं, तो फिर क्या करेंगे, इसका क्या तरीक़ाकार होगा? बस जो होगा आपके सामने है, बस हम इसमें क्या बोल सकते हैं बस। बिल्कुल जी, आपने सुन लिया है इनकी बातें, बिल्कुल ठीक है जी। यही बात जितने भी लोगों से हमारी बातें हुई हैं सब लोग यही बातें कर रहे हैं कि हम टैक्स दे रहे हैं, SOPs पे भी अमल दरामद हो रहा है बाकायदा तौर पर, मगर उसके बावजूद भी हमारा काम जो है वो ना होने के बराबर है। ताजर बरादरी इंतहाई मुश्किल हालात से दो चार है, हुकूमत इनके साथ ताउन नहीं कर रही। अगर हुकूमत इनके साथ ताउन करे तो शायद हो सकता है कि काफ़ी हद तक इनको इनकी जो मुश्किलें हैं वो हल हो जाएँ। और लोगों से बातें करेंगे जी, आप हमारे साथ रहिए, प्रोग्राम अभी जारी है। जी नाज़रीन, इस वक्त हम एक बहुत बड़ी शख्सियत है, हमारे बहुत मोहतरम है शौकत हमदर्द साहब, जो लियाकत बाज़ार जो ये आपको नज़र आ रहे इस बाज़ार के सदर भी हैं। इनकी एक अपनी एक शख्सियत है, इनसे बात करेंगे जी कि ये क्या कहते हैं, ये मुल्क में जो इस वक्त जो मौजूदा कोरोना की जो तीसरी लहर है उसकी वजह से, कुछ लॉकडाउन की वजह से मसले मसाइल आ रहे हैं। ताजर बरादरी जो है वो इंतहाई गंभीर मसले मसाइल में जकड़े हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। अजी साहब उर्दू में बात करेंगे, आप कैसे हैं अजी साहब? ठीक ठाक, अल्लाह का करम। अजी साहब ये बताएं जी कि जो हुकूमत अभी लॉकडाउन की बात कर रही है, वैसे तो स्मार्ट लॉकडाउन जगह जगह लगे हुए हैं, हफ्ते में 2 दिन वैसे भी छुट्टी है, ताजिर बरादरी बहुत ज़्यादा मुतासर है, आप क्या समझते हैं हुकूमत को क्या करना चाहिए? हुकूमत को कम अज़ कम छोटे दुकानदारों के लिए बिला सूद कर्जे जारी करने चाहिए, और ये हद से ज़्यादा ज़रूरी है। खुदा की कसम सफ़ेद पोश तबका जो है वो तकरीबन ख़त्म होने वाला है। मैं कहता हूँ लोग रिज़्क़ के लिए हैरान है कि क्या करें, यहाँ रोज़े भी हैं, लोगों के मुश्किलात ज़्यादा हैं। मैं कहता हूँ लॉकडाउन ऐसे होना चाहिए ज़रा सोच कर, बड़ों को नहीं छोटों को सोच कर। बड़ों को तो कोई तकलीफ़ नहीं है, हम दुकानदार छोटे कारोबारी लोग जो हैं वो हम बहुत ज़्यादा मुतासर हुए हैं। और अभी इन्होंने जो टाइम फिक्स किया है ये वही पुराना टाइम 8 बजे होना चाहिए, और मज़ीद लॉकडाउन की कोई ज़रूरत नहीं। उसके लिए हिफाजती इक़दाम किए जाएँ। SOP के लिए बाज़ारों में फिरें, जो लोग बग़ैर मास्क के हैं उनको 500,000 रुपये जुर्माना करें, तो उसका ज़ोर हमसे क्यों निकालते हैं? तो हमारी ये दरख्वास्त है कि छोटे दुकानदारों और कारोबारी इदारों पर रहम किया जाए, इनको बिला सूद कर्ज़े दिए जाएँ और इनके टैक्स माफ़ किए जाएँ। अच्छा अजी साहब, ईद उल फितर की भी आमद है, बाज़ारों में रश है मगर गाहक भी नहीं है, दुकानदार जो हैं वो SOPs पे अमल दरामद कर रहे हैं, मैंने देखा है जिस तरह आपने मास्क पहना हुआ है, मगर जो गाहक आम लोग हैं वो अमल दरामद नहीं कर रहे, इसका क्या तरीक़ाकार होगा? मैं कहता हूँ जिस आदमी के ये जितना इंतज़ामिया भी है ये बाज़ारों में फिरे, इस तरह नहीं कि दफ्तरों में बैठ कर ये फैसले करें, इनको बाज़ारों में आना चाहिए। जिस आदमी का बाज़ार में वो फिर रहा है 500,000 रुपये जुर्माना करें। दुकानदार का क्या कसूर है? दुकानदार तो SOP मास्क हमने लगाए हुए हैं,
तो क्या हमने क्या ऐसे वो किया है? ऐसी कोई बात नहीं है। हमें बिलासुद कर्जे छोटे ताजरों को दिए जाएं और इनके जो टैक्स है, जहाँ कंटोनमेंट बोर्ड के टैक्स है, सूबाई हुकूमत के टैक्स है, वो माफ़ किए जाए, अदा करने के काबिल नहीं है। जी नाज़रीन, शुक्र हमदर्द साहब ने कहा है कि हुकूमत से एक मुतालबा किया है कि जो छोटे ताजर हैं, दुकानदार, उनको बिला सूद कर्ज़े फराहम किए जाएँ और जो हुकूमत की जानिब से उन पे जो टैक्स लगाए गए हैं कम से कम वो टैक्स माफ़ कर दिए जाएँ, क्योंकि निचला तबका जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासर है। हफ्ते में 2 दिन लॉकडाउन की बात तो कर रहे हैं, वो ठीक है, वो कहते हैं हम इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं, मगर ज़्यादा लॉकडाउन जो है उनका हम मुतहम्मल नहीं हो सकते। रमज़ान मुबारक का महीना है, ईद की आमद है, बाज़ारों में रश है मगर ख़रीदार नहीं है। इस हवाले से भी अजी साहब से बात करेंगे। अजी साहब, ये मुझे बताएं जी कि आपकी अपनी यूनियन भी है और ये बाज़ारों में ख़वातीन भी बहुत ज़्यादा हैं। हुकूमत कहती है कि जी लोग अगर SOPs पे अमल नहीं करेंगे तो शर अमवात जो है वो ज़्यादा होगी, तो इसके लिए हमने मजबूरन लॉकडाउन का फ़ैसला किया हुआ है। मगर दूसरी जानिब हमारे इस सूबे के लोग बहुत ज़्यादा मुतासर हैं, और बिलखसूस ताजर बरादरी, क्योंकि एक वक्त में दहशतगर्दी थी, उस वक्त भी मुतासर थे, फिर अभी इस तरह हालात आ गए हैं जो हम उसको मुतहम्मल नहीं हो सकते, तो इस पर आप क्या कहेंगे? मैं कहता हूँ जी मुतासर हैं तो छोटे ताजर मुतासर हैं, कोई मुतासर नहीं। अच्छा, आप कहते हैं कि बड़े जो इंडस्ट्री स्टेट के जो मालिक हैं वो नहीं हैं, हम जैसे छोटे ताजर हैं? कोई नहीं जी, छोटे ताजर, छोटे कारोबारी लोग, दरमियाने तबके, सफ़ेद पोश लोग मुतासर हैं। इनको अगर SOP पर अमल कराना है तो बाज़ारों में फिरें। जिस आदमी ने मास्क नहीं पहना उसको 500,000 रुपये जुर्माना करें, उसमें दुकानदार का क्या कसूर? वो आदमी पहन रहा है, अगर हमसे सौदा खरीदने आएगा तो हमने लिखा हुआ है नो मास्क नो एंट्री, तो उसके लिए तो हमने अपनी कोशिश की है, हम खुद मास्क पहनते हैं, SOP की पाबंदी करते हैं, इंशाल्लाह फिर भी करेंगे। और जहाँ तक ये टाइम की बात है 6 बजे की, ये तो रोज़े हैं, चलो 6 बजे रोज़ बंद कर देते हैं, अफ्तारी के लिए चले जाते हैं, फिर खोलते भी नहीं। मैं कहता हूँ रोज़े गुजर जाएँ तो वही 8 बजे कम अज़ कम होना चाहिए। अच्छा, जो हुकूमत मुकम्मल लॉकडाउन की बात कर रही है, अगर इस तरह हुकूमत 2 हफ्ते के लिए मुकम्मल लॉकडाउन, तो फिर आपका क्या वो होगा? मैं कहता हूँ मुकम्मल लॉकडाउन छोटे ताजरों का कत्ल है, जुल्म है। ये दूसरी वबा होगी, ये ऐसे वबा होगी कि इसमें कोई वो आदमी, सफ़ेद पोश आदमी मारा जाएगा। इस कोरोना से नहीं मारा जाएगा, गुर्बत से मारा जाएगा। जी नाज़रीन, हाजी साहब कह रहे हैं कि ये ताजरों का माशी कत्ल होगा अगर मुकम्मल लॉकडाउन लगाते हैं, क्योंकि एक तो हम पहले से मुतासर सूबे से ताल्लुक़ रखते हैं, मुतासर हैं, फिर कोरोना की वजह से हम मुतासर हो गए हैं। अब अगर मुकम्मल लॉकडाउन लगाते हैं तो ये हमारे जो छोटे ताजर बरादरी है उनका माशी कत्ल होगा। जी नाज़रीन, आपने बातें सुन ली हैं ताजर बरादरी की भी, आम लोगों के भी, यहाँ तक कि हमारे एक मोहतरम ने कहा है कि ये जो छोटा तबका है ताजर बरादरी का, उनका माशी कत्ल है और हम मज़ीद लॉकडाउन के मुतहम्मल नहीं हो सकते। हमारे साथ हमारे एक और दोस्त खड़े हैं, उनसे बात करेंगे कि वो क्या कहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद साकिब कुरैशी। मोहम्मद साकिब कुरैशी साहब, आप क्या कहेंगे? बतौर एक दुकानदार मैं आपसे एक सवाल करता हूँ जी, कि लॉकडाउन की वजह से कितना काम मुतासर है? जी डेफिनेटली जो गरीब आदमी और मिडिल क्लास है वो तो तकरीबन ख़त्म ही हो गई है। तो जो फर्दर लॉकडाउन आप कहें तो ये अब हम लोग इस चीज़ को अफोर्ड नहीं कर सकते कि आप फर्दर जो है लॉकडाउन में जाएं। जी SOPs हैं, वो डेफिनेटली SOPs अगर हम फॉलो करें और तमाम लोगों के ऊपर इम्प्लीमेंट करें तो कारोबार भी चल सकता है। जैसे माशाल्लाह अब आप देख रहे हैं रमज़ान में मस्जिदों में तरावियाँ भी हो रही हैं, हम लोग अल्लाह ताला की इबादत भी कर रहे हैं, तो इस तरह हम लोग कारोबार भी चला सकते हैं। ऐसा क्यों पॉसिबल है कि सिर्फ़ और सिर्फ आप लोग बाज़ारों की बंदिश करते हैं और बाज़ारों में दुकानें बंद करने से कोरोना के ऊपर आप कंट्रोल कर सकते हैं? ऐसा नहीं है। आप जैसे मस्जिदों में इबादत हो रही है और जिस तरह आप अदालतों में देख लें, अदालतों की कार्रवाइयाँ चल रही हैं और इदारों में सारे तमाम मामलात चल रहे हैं, तो इस तरह ये बाज़ार भी चल सकते हैं। आप इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करवाएं, आप लोगों के पास इदारे हैं, हर चीज़ है, आप लोग इम्प्लीमेंट करवाएं। एक नॉर्मल सा मास्क अगर एक इंसान को पहना दिया जाए तो जैसे आप लोगों ने ही गाइडलाइन दी है कि हम लोग इस चीज़ के ऊपर काबू पा सकते हैं, तो आप अवेयरनेस दें। आवाम में अवेयरनेस तो माशाल्लाह हुकूमत दे रही है, पर हमारी आवाम को भी चाहिए कि हम इसके ऊपर अमल दरामद करें, हम अपनी हुकूमत को सपोर्ट करें, एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करें और इस चीज़ के ऊपर हम काबू पा सकते हैं इंशाअल्लाह ताला। पहले
فرسٹ لیئر میں بھی آپ دیکھ لیں ہم لوگوں نے اس کے اوپر قابو پایا ہے اور انشاءاللہ سیکنڈ لیئر میں. پر جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ یار ہم لوگ بازار بند کریں اور لاک ڈاؤن کریں, تو میرا خیال ہے کہ میرا کیا خیال ہے اب ہر ایک کامن انسان کا کہ اتنی سکت ہی نہیں رہی انسان میں, بائنگ پاور انسان کی ختم ہو گئی ہے, غریب آدمی سفید پوش آدمی تباہ و برباد ہو گیا ہے. بالکل جی ناظرین, آپ نے باتیں سن لی ہیں, دکانداروں کی باتیں بھی سنی ہیں, عام لوگوں کی بھی باتیں سن لی ہیں. ان کی بات بالکل اپنی جگہ درست ہے کہ تاجر برادری جو ہے وہ مزید لاک ڈاؤن کی متحمل نہیں ہو سکتی. حکومتی جو ادارے ہیں, حکومتیں, یہ ان کا کام ہے کہ لوگوں سے SOPs پر اگر زبردستی عمل کراتے ہیں یا اویئرنیس ان میں شعور بیدار کرنے کے لیے مختلف اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں, ان کے ذریعے ان کو اس بات پہ قائل کریں کہ کم سے کم SOPs پہ عمل درآمد کریں, تو انسانی زندگی کا جو ہے وہ بہت زیادہ نقصان نہیں ہو سکتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس طرح مسلسل اگر لاک ڈاؤن رہا تو یہ تاجر برادری جو چھوٹا طبقہ ہے وہ تو بالکل ہی اس کا متحمل نہیں ہو سکتی. یہ بوجھ جو ہے مزید وہ نہیں برداشت کر سکتی, کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن سے ہماری بات ہوئی ہے, انہیں کہا اگر اسی طرح لاک ڈاؤن کا سلسلہ جاری رہا تو ہم مجبور ہو جائیں گے, ہمارے پاس پھر ایک ہی راستہ رہ جائے گا احتجاج کا. اور احتجاج پھر اس قسم کا احتجاج ہوگا کہ جن لوگوں کو ہم نے ووٹ دیے ہیں, جن لوگوں کو ہم نے کامیاب کیا, آج پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, اگر وہی لوگ پھر ہمارے کام نہیں آئیں گے اور ہمیں مزید مشکلات سے دوچار کریں گے تو پھر ہمارے ہاتھ ان کے گریبانوں میں ہوں گے. یہ ایک سوال ہے اور دیکھتے ہیں کہ اس پہ عام لوگ کیا کہتے ہیں. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.